मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोश खरोश से मनाई जा रही है। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, कोयटा, पेशावर समेत दीगर शहरों में नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात, आलम इस्लाम की सरबुलंदी, मुल्क की तरक्की और खुशहाली, फ़लस्तीनी और कश्मीरी मुसलमानों के लिए दुआएं, सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में कुर्बानी का सिलसिला जारी। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर खलीजी ममालिक में भी ईद उल अज़हा आज मनाई जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नमाज ईद लाहौर में अपनी रिहाइशगाह पर अदा की। हमजा शहबाज और दीगर ने भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा नमाज ईद अदा की। मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम और अमन सलामती के लिए खुसूसी दुआ। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी नवाब शाह में ईद मना रहे हैं। सदर मुमलिकत आसिफ ज़रदारी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की उम्मत मुस्लिमा को ईद की मुबारकबाद। खुसूसी पैगाम में सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि अल्लाह के नज़दीक महबूब इंसान वो है जो लोगों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ईद पर खुसूसी पैगाम में कहा, ईद उल अज़हा हमें अज़ीम उश्शान सुन्नत इब्राहिमी की याद दिलाती है। दहशतगर्दी वाक़यात में जान कुर्बान करने वाले शोहदा की कुर्बानी हमारा कौमी फ़ख्र है। ईद उल अज़हा पर पुरमसरत मौके पर मुसल्लह फ़ौज की क़यादत का खुसूसी पैगाम। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नेवल चीफ और एयर चीफ का कौम के लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार। कौम के लिए अमन, तरक्की और इत्तेहाद की दुआ की। मुसल्लह फ़ौज ने शोहदा, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों को खराज तहसीन पेश किया। अगर जंग ना होती तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बड़ा रिलीफ देने का प्रोग्राम था। हालात की वजह से दिए जाने वाले रिलीफ में फ़र्क आएगा। राना सनाउल्लाह की फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। दोनों रहनुमाओं की दानिशमंदाना कोशिशों ने पूरी कौम को सुरखरू किया। इसराइल और नेतन्याहू जैसे मक्कार की ख्वाहिश है मुस्लिम दुनिया आपस में उलझे। मंशियात फरोश मुआशरे में जहर बेच रहे हैं। मंशियात के खिलाफ संजीदगी से क्रैकडाउन जारी है। अवाम मंशियात फरोशों की निशानदेही करें। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन की हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं, खवातीन के लिए मुफ्त पिंक स्कूटीज स्कीम दुनिया में मिसाल है। पहले सिर्फ 150 खवातीन के पास लाइसेंस था, अब 25,000 खवातीन ने लाइसेंस के लिए अप्लाई किया है। बड़ी ईद की बड़ी तैयारियां, खवातीन और बच्चों ने खूब शॉपिंग की। कपड़े, जूते, ज्वेलरी और मनपसंद चीज़ों की खरीदारी। खवातीन ने ईद शॉपिंग मुकम्मल करने के बाद ब्यूटी पार्लर्स का रुख कर लिया। ईद पर मुनफरिद, खूबसूरत और फ्रेश नजर आने के लिए मुख्तलिफ सर्विसेज ली जा रही हैं। खवातीन तो खवातीन, मर्द भी किसी से पीछे नहीं। खुद को संवारने के लिए हेयर सैलून्स पहुंच गए। ऐ ईमान वालो, अहद की पासदारी करो, सिर्फ अल्लाह से डरो। अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए उसकी नेमतों से फ़ायदा उठाएं। जिन कौमों ने जुल्म किया और नाशुक्री की, उनसे नेमतें छीन ली गईं। इमाम मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल रहमान अल हुज़ैफ़ी का खुतबा हज। कहा, रब के सिवा किसी की इबादत मत करो, तकवा इख्तियार करो। मुसलमानों को किसी भी मुश्किल में सब्र का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। सब्र वालों के लिए अल्लाह ताला ने अजर अजीम का वादा किया है। हमेशा सच बोलें और गलत बयानी से गुरेज करें। लाखों हुज्जाज कराम ने मस्जिद निमरा से खुतबा हज सुना। हुज्जाज कराम मुज़दलिफ़ा में खुले आसमान तले रात गुजारेंगे और रमी जमरात के लिए कंकरियां जमा करेंगे। सुबह नमाज फजर के बाद मिना पहुंचकर बड़े शैतान को कंकरियां मारेंगे। रमी जमरात के बाद कुर्बानी करके एहराम खोल देंगे। अमेरिका ने जंगबंदी की धज्जियां उड़ा दी। जुनूबी ईरान में फजाई हमले। सेंटकॉम के मुताबिक ड्रोन लॉन्चिंग तंसीबात और ईरानी कश्तियों को निशाना बनाया गया। गुज़िश्ता रोज जुनूबी ईरान के शहर बंदर अब्बास और अबनाए हुर्मुज़ के करीबी साहिली इलाकों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। ईरान का पलटकर जवाबी वार। पासदारान इनकलाब का अमरीकी MQ-9 ड्रोन मार गिराने का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक एक F-35 लड़ाका तैयारे पर भी फायरिंग की गई। पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया है कि अगर अमरीका ने जंगबंदी की मज़ीद खिलाफ वर्जी की तो यकीनी और फैसला कुन जवाब मिलेगा। जवाबी कार्रवाई को अपना जायज़ हक करार दिया। अमरीका को अब खित्ते में फौजी अड्डे नहीं मिलेंगे। इलाकाई मुमालिक अब अमरीकी ढाल नहीं बनेंगे। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई का हज के मौके पर पैगाम। कहा कि ईरान ने जाहिर अमरीका को सख्त थप्पड़ रसीद किया और दुश्मन के अहदाफ को नाकाम बना दिया। अल्लाहू अकबर के हथियार ने ईरानी कौम को कुव्वत और ताकत अता की। सेहोनी हुकूमत और इजराइल अपनी उम्र के आखिरी मराहिल के करीब पहुंच चुका है। मुस्तकबिल उम्मत इस्लामिया और नई इस्लामी तहजीब का है। तरक्की और खुशहाली के लिए इस्लामी मुमालिक दोस्ती और ताउन को मजबूत बनाएं।
ایران حملے کا جواب دے گا، اپنے دفاع میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں دکھائے گا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا واضح اور دو ٹوک پیغام، کہا امریکہ نے ہرمزگان کے علاقے میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کی۔ ایرانی پارلیمنٹ کے قومی سلامتی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے کہا اپنا ہرمز کو کبھی بھی مذاکرات کا حصہ نہیں بنائیں گے جیسے جوہری معاملے میں کیا۔ امریکی ناکہ بندی ختم ہوئی تو ہرمز سے گزرنے کا عمل ایران کے طے کردہ انتظامات کے تحت ہوگا۔ وزیراعظم شہباز شریف اور ترک صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کی۔ پاک ترک گہرے اور تاریخی تعلقات کے فروغ کے عزم کا اظہار۔ وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان اور ترکیہ کے تعلقات ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ دونوں رہنماؤں کا خطے میں امن، استحکام اور مذاکرات کی خاطر قریبی روابط پر اتفاق۔ امریکہ ایران کشیدگی کے دوران پاکستان کے ثالثی کردار کی عالمی سطح پر پذیرائی۔ ترک میڈیا کے مطابق پاکستان دونوں فریقین کے مابین قابل اعتماد ثالث کے طور پر سامنے آیا۔ علاقائی قوتوں کے برعکس پاکستان نے خاموش، منظم اور مؤثر سفارتکاری کا راستہ اپنایا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سفارتکاری تشہیر کے بجائے خاموش روابط اور بیک چینل ڈپلومیسی پر مبنی ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے مشکل حالات میں بھی امریکہ اور ایران کے درمیان روابط کا سلسلہ برقرار رکھا۔ پنجاب نئے شہری طرز حکمرانی کے ماڈل کی طرف بڑھ رہا ہے، ماحولیاتی تحفظ اور صحت عامہ میں بہتری کی طرف تیزی سے گامزن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ڈی جی ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کی ملاقات، ادارہ جاتی تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ مریم نواز نے پنجاب کے ترقیاتی منصوبوں سے وفد کو آگاہ کیا، کہا باہمی معاہدے ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کے اعتماد کا مظہر ہے۔ کوکین کوئین پنکی کو گردوں میں تکلیف، جیل حکام نے ملزمہ کو اسپتال منتقل کرنے کے لیے پولیس سے رابطہ کیا، پھر یو ٹرن لے لیا۔ ڈاکٹرز کے مطابق ملزمہ کو فوری اسپتال منتقل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیل حکام کا کہنا ہے کہ پنکی کا معائنہ جیل ڈاکٹرز نے کر لیا ہے، ملزمہ کو کسی اسپتال منتقل نہیں کیا جا رہا۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے، گوجرانوالا، منڈی بہاؤدین، اوکاڑا، شیخو پورہ، پنڈ دادن خان اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ لینڈ سلائیڈنگ کے باعث مکانات کو نقصان پہنچا۔ جہلم کے علاقے جلال پور شریف میں گھر کی چھت گرنے سے 12 سالہ بچہ جاں بحق، بچی سمیت 5 افراد شدید زخمی۔ ملک میں شدید گرمی کی پیش گوئی، این ڈی ایم اے نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ این ڈی ایم اے کے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے 31 مئی تک ملک بھر میں شدید گرمی کی پیش گوئی کی ہے۔ بیشتر علاقوں میں درجہ حرارت 40 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا خدشہ۔ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں شدید گرمی کی لہر متوقع۔ برطانیہ میں ہیٹ ویو نے شہریوں کو ہلکان کر دیا۔ مئی کے مہینے میں گرمی کا 82 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ فرانس میں شدید گرمی سے 7 افراد ہلاک۔ حکام نے شہریوں کو دھوپ میں غیر ضروری نقل و حرکت سے گریز، زیادہ پانی پینے اور کمزور اور بزرگ افراد کا خصوصی خیال رکھنے کی ہدایت جاری کی۔ اور آسٹریلوی کپتان مچل مارش کی پاکستان کے خلاف ون ڈے سیریز میں شرکت مشکوک۔ جوش انگلس مہمان ٹیم کپتانی کے مضبوط امیدوار۔ آسٹریلوی میڈیا کے مطابق آئی پی ایل کے دوران مچل مارش کو ٹخنے کی انجری ہوئی تھی اور وہ طویل لیگ کے باعث تھکاوٹ کا شکار ہوئے تھے۔ مچل مارش کی عدم دستیابی میں اولی پیک کے انٹرنیشنل ڈیبیو کا امکان۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ون ڈے میچ 30 مئی کو راولپنڈی میں شیڈیولڈ ہے۔ اور ملک میں شدید گرمی کی پیش گوئی، این ڈی ایم اے نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ این ڈی ایم اے کے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے 31 مئی تک ملک بھر میں شدید گرمی کی پیش گوئی کی۔ بیشتر علاقوں میں درجہ حرارت 40 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا خدشہ۔ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں شدید گرمی کی لہر متوقع ہے۔